अस्सलाम नाज़रीन, रियल न्यूज़ के साथ ज़हूर आलम आपसे मुखातिब है। आज मैं दो जो बड़ी खबरें हैं उन पे बात करने जा रहा हूँ। ये ऐसी खबर है जिन पे हर कोई बात नहीं करता, और अगर जो बात करता है उसे भारी कीमत चुकानी पड़ती है। दोस्तों ने कहा था कि कानून मकड़ी का वो जाला होता है जिसमें हमेशा हशरात यानी छोटे जानवर फंसते हैं और बड़े जानवर इसको तोड़कर निकल जाते हैं। हमारे मुल्क में जो कानून के साथ जो खिलवाड़ किया जाता है, खास तबका हमेशा कानून से फायदा ले लेता है कि कत्ल का एक मुल्जिम जिसको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उम्र कैद की सजा सुनाती है, वो 8 माह से जायद के अरसे में एक निजी अस्पताल में जिंदगी बसर कर रहा है और उस निजी अस्पताल में उसको ज़रूरियात ज़िंदगी की हर सहूलत मैसर है। शहाना ज़िंदगी गुजार रहा है, उसको उसकी फैमिली वाले आके मिल रहे हैं, उसके यार दोस्त उसको आके मिल रहे हैं। पूरा एक फ्लोर वो किराए पे लेता है और वहाँ पे उसको हर तरह की 3 टाइम पे उसको घर से खाना आ रहा है, उसको मोबाइल इस्तेमाल हो रहा है, वो उसके कॉन्टेक्ट्स हो रहे हैं। तो ऐसी आपने सिर्फ सुनने में आता है, लेकिन ये अमली मुजाहिरा इसका शारफ जतोई नहीं किया। अगर इस केस पे थोड़ी सी बात करने से पहले अगर थोड़ा सा आपको पीछे ले जाऊं कि ये असल केस क्या था। ये मशहूर ज़माना एक केस था 2012 में। ये शाहरुख जतोई और इसका एक दोस्त था शाहजेब। इनका एक शादी की एक तकरीब में इनका आपस में झगड़ा हो जाता है। ये शाहरुख जतोई और इसके कुछ दोस्त शाहजेब की बहन के साथ छेड़छाड़ करते हैं, वहाँ पे इनकी तू तकरार होती है, मामला रफा दफा हो जाता है और उसके बाद फिर ये शाहरुख और इसके दोस्तों ने शाहजेब का पीछा करके उसको कत्ल कर देते हैं। सोशल मीडिया पे एक कैंपेन चलती है, अरेस्ट शाहरुख जतोई। जब इसको अरेस्ट करने के लिए जब कैंपेन और दबाव गवर्नमेंट पे बढ़ जाता है, इस दौरान ये शाहरुख जतोई दुबई फरार हो जाता है। ये एक इलीट क्लास से ताल्लुक रखता है। इसका जो बाप है वो सिंध में लैंडलॉर्ड है, जतोई ट्राइब से ये ताल्लुक रखते हैं। कानून के इनका कुछ नहीं बिगाड़ सकता। हुकूमत इनके साथ मिली होती, हुकूमत के लोग इनके साथ मिले होते हैं, ब्यूरोक्रेसी इनके साथ मिली होती है, ब्यूरोक्रेसी इनके उस पर चलती है। जब ये दुबई फरार होता है, सोशल मीडिया पे कैंपेन जोर पकड़ती है, तो इसको दुबई के इंटरपोल के जरिए दुबई से गिरफ्तार करके पाकिस्तान लाया जाता है। केस चलता है, सुप्रीम कोर्ट से इनको रिलीफ मिला कि इसके बच्चे की जो सजाए मौत थी इसको उम्र कैद में तब्दील किया गया। फिर इस पे थोड़ा सा फिर हम आगे जाएं तो एक दफ़ा आप लोगों ने देखा होगा चीफ जस्टिस, उस टाइम के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साकिब निसार जब सिंध में विजिट करते हैं तो इस बच्चे को वहाँ पे जब जेल में विजिट करते हैं तो वहाँ पे ये इसकी जेल के अंदर दुनिया की हर आसाइश मौजूद होती है, टीवी होता है, फ्रिज, एसी, हर चीज़। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान वहाँ पे हैरान हो गए, उसने देखा कि इसको तो डेथ सेल में होना चाहिए था, ये इधर क्या कर रहा है। और एक रिपोर्टर ने इस न्यूज़ ब्रेक की कि जतोई साहब तो शाहरुख जतोई साहब तो 8 महीने से हॉस्पिटल में शाहाना ज़िंदगी गुजार रहा है, वहाँ पे इसको सारी आसाइश मौजूद है। अब देखें कि कानून के साथ किस तरह खिलवाड़ किया जा रहा है। क्या ये हमारी एक जो नौजवान बच्चे उसको कमर का दर्द है, कैसे उसको कमर का दर्द है और 8 महीने से वो एक निजी अस्पताल में, गैर मारूफ अस्पताल में, कमरुल इस्लाम अस्पताल है, उसके अंदर है वो, और किसी को पता तक नहीं। अब सवाल ये पैदा होता है कि जेल के अंदर जो इदारों के जो लोग हैं उनके भी किसी बंदे को जो सुकून नहीं हुआ और बंदा 8 महीने से एक कत्ल का मुल्ज़िम और जिसको उम्र कैद की सज़ा सुनाई और हाई प्रोफाइल केस रहा है और वो हॉस्पिटल में शाहाना ज़िंदगी गुजार रहा है, उसको इसको कोई पूछने वाला नहीं है। इसका यही मतलब है कि इस मुल्क में कोई कानून कोई कानून नहीं है। यह गरीब के लिए तो कानून है। एक बच्चा, आप पिछले दिनों आपने देखा होगा कि एक औरत वो सीढ़ियाँ चढ़ते अपने केस के सिलसिले में सीढ़ियाँ चढ़ते चढ़ते रास्ते में सीढ़ियों में उसकी डेथ हो गई। जब गरीब के लिए ये कानून है और अमीर के लिए ये कानून है तो डेफिनेटली हमारे इदारों पे से हवाम का एतमाद उठ रहा है। कोई भी अगर इस तरह का मुजरिम होता है, पहले तो जेल के अंदर डॉक्टर्स होते हैं, अगर जेल के अंदर एक पूरा बोर्ड होता है, अगर वो बोर्ड रिकमेंड करता है फिर उसको गवर्नमेंट हॉस्पिटल में लेके जाया जाएगा। अगर गवर्नमेंट हॉस्पिटल में भी उसका इलाज न हो तो फिर उसको किसी निजी हॉस्पिटल में लेके जाया जाता है। लेकिन यहाँ पे तो ना किसी गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ले गए, ना उसकी कोई ट्रीटमेंट की हिस्ट्री है, ना उसको पता है 8 महीने से कोई ऐसा कौन सा दर्द कमर का कि जो 8 महीने से ठीक नहीं हो रहा। और जैसे ही कल ये खबर ब्रेक होती है और उसके बाद उसको दोबारा जेल के अंदर वापस ले जाया जाता है। अगर वो वाकई बीमार था तो उसको ऐसी खबर ब्रेक होने के बाद वापस जेल के अंदर पहुंचाने की क्या ज़रूरत है? क्या वो अब बीमार नहीं है? यही वजह जब कल जेल से वापस आएगा तो ये बहुत बड़ा इनकलाबी बन के आएगा, कहेगा मैंने आपके लिए जेलें काटी हैं, मैं इतने साल जेल में रहा हूँ, मैं तो बहुत बड़ा इनकलाबी हुआ, जेल से बहुत कुछ सीख के आया हूँ और यही हमारा लीडर बना होगा। ये जो 1% एलीट क्लास जो हमारे ऊपर रूलिंग जो एलीट क्लास से इसने हमारे मुल्क का बेड़ा गर्क किया हुआ है। यही जो चंद सैकड़ों में लोग हैं
یہی ملک کرتا دھرتا ہے، ان کے لیے ساری آسانیاں ہیں، ان کے لیے ان کے مکان بھی ریگولائز ہو جاتے ہیں، ان کی عدالتیں بھی ان کے لیے ہر ٹائم کھلی ہوتی ہیں، اتوار کو بھی عدالتیں لگ جاتی ہیں، ان کو ضمانتیں بھی مل جاتی ہیں، یہ بیمار ہوتے ہیں تو ان کا اچھی ہسپتالوں میں علاج بھی ہو جاتا ہے۔ لیکن غریب بیمار ہو جاتا ہے، اس کو نہ جیل کے اندر کا ڈاکٹر پوچھتا ہے، باہر تو آنے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ غریب کا اگر باپ بھی مرا اگر پڑا تو اس کے جنازے پہ بھی اجازت نہیں ہوگی، اور یہ لوگ دندناتے پھر رہے ہوتے ہیں۔ لگتا نہیں اس بچے کو کسی نے ذرا بھی ندامت نہیں ہونے دی کہ اس نے ایک قتل کیا ہے۔ شاہ رخ جو صرف پیسوں کے بلبوتے پہ ایک جیل ڈیتھ سیل میں ہونے کی بجائے ہاسپٹل کے اندر رنگریلیاں بنا رہا ہے، سب پیسوں کا کمال ہے۔ کیوں کہ اس کا بھائی ایک لینڈ لارڈ ہے، پیسہ ہے سارے اس کی جیب میں، جس کو چاہے وہ خرید سکتا ہے، جس سے چاہے وہ مروا سکتے ہیں، کیونکہ سندھ میں تو یہی ہوتا ہے، اور سندھ گورنمنٹ اس میں ڈیفینیٹلی ملوث ہے۔ ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ گورنمنٹ کو پتہ نہ ہو؟ قریب روز بروز احساس کمتری کا شکار ہو رہا ہے، اور امیر روز بروز قانون کو جس طرح وہ توڑ رہے ہیں، ان کو لگتا ہے کہ قانون تو اس ملک میں ہے ہی نہیں، قانون تو ہمارے گھر کی لونڈی ہے، ہم اس کو جیسے مرضی جس کے خلاف استعمال کریں، جیسے استعمال کریں۔ اب میں دوسرے واقعے کی طرف آتا ہوں۔ اسحاق ڈار، سارے جانتے ہیں اسحاق ڈار کے نام سے، کون نہیں واقف؟ ایسا سینیٹر دیکھا ہوگا جو 2-3 سال سے حلف ہی نہ لے۔ اسحاق ڈار جو ایک مطلوب پاکستانی عدالتوں کو مطلوب ہے، فرار ہو کے گئے ہوئے ہیں۔ میاں صاحب پہ جب پاناما کا کیس چلا تو سب سے پہلے جو بندہ فرار ہوا تھا وہ اسحاق ڈار تھے۔ اداروں کو پتا تھا اس کے پاس بہت سا اس سے ہمیں چیزیں حاصل ہو سکتی ہیں، لیکن جیسے اس کو پتا چلا اس نے ایک دم فرار اختیار کی، اور مسلم لیگ نون نے ان کو سینیٹرشپ دے دی۔ اب وہ باہر بھی مزے اڑا رہا ہے، اور پاکستان کے بھی جو اب اس کی رکنیت الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بحال کر دی ہے، اور اس میں اب وہ واپس آئے گا، پاکستان میں بھی وہ انجوائے کرے گا، اس کی تنخواہیں مل رہی ہوں گی، اس کو جو اس نے واؤچرز نے یوز کیے ہوں گے، جو اس کو TATA ملتا تھا، جو اس کو اجلاسوں کے جو پیسے ملتے تھے، سب وہ وصول کرے گا، اور باعزت طریقے سے وصول کرے گا، اور آ کے وہ بھی وکٹری کا نشان بنائے گا کہ دیکھیں میں نے تو جلاوطنی نہیں کاٹی آپ کے لیے، مجھ پہ تو سیاسی کیسز بنائے گئے تھے سارے۔ یہ ہمارے ملک میں ہوتا ہے، یہ جو 1% پریولیج کلاس ہے، یہ ہمارا خون چوس، ہمارے ملک کی جو اکنامی اور ہمارے ملک کا جو خون چوس رہی ہے وہ یہ ہے۔ قانون انہوں نے گھر کی لونڈی رکھا ہوا، جب ان کو جس ادارے سے بھی ان کو فیور چاہیے ہوتی ہے یہ بآسانی لے لیتے ہیں۔ کبھی آپ نے اسحاق ڈار کو جیل میں نہیں دیکھا۔ میاں صاحب کتنی آسانی سے، مطلب کیسا بہانہ بنا کے وہ ملک سے باہر چلے گئے، اور ہماری عدالتیں بھی دیکھ رہی ہیں۔ کسی ملک میں ایسا نہیں ہوتا، کہیں پہ بھی ایسا نہیں ہوتا، یہ صرف ہمارے یہاں ہی ہوتا ہے، اور ہمارے یہاں اس لیے ہوتا ہے کہ ہم لوگ آواز نہیں اٹھاتے۔ ہمیں اس کے خلاف آواز اٹھائیں، ہر فورم پہ آواز اٹھائیں، یا تو ہمیں اس چیز کو بدلنا ہوگا یا ہمیں اسی سسٹم کے ساتھ چلنا ہوگا۔ اب یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ آپ نے اسی سسٹم کے خلاف اس کے ساتھ چلنا ہے، یا اس کے خلاف چلنا ہے، یا اس کے خلاف آواز اٹھانی ہے۔ کیا ہمارا حق نہیں ہے ان چیزوں پہ؟ کیا ہم ٹیکس پیئر نہیں ہیں؟ ہم ملک کی شہری نہیں ہیں؟ ہمارے وہ حقوق نہیں ہیں؟ یا تو آخر میں اگر آپ میری باتوں سے اتفاق کرتے ہیں تو آپ نیچے کمنٹس میں ضرور اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ اس چینل کا بھی خیال رکھیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا۔